हसन साहब, लाहौरियों ने पाबंदी औकात को मुकम्मल मलहूज़े खातिर रखते हुए रात ऐन 12:01 पर बसंत भरपूर तरीके से मनाना शुरू कर दी। कुछ मुख्तलिफ आरा भी हैं। एक सोशल मीडिया सारिफ ने लिखा कि लाहौर किताब मेला में लोगों की शिरकत देखें और दूसरी तरफ बसंत में लोगों की शिरकत देखें। इस कौम को किताब में कोई दिलचस्पी नहीं, इस कौम को पतंग उड़ाने में दिलचस्पी है। आप तो आगाज़ से ही बसंत पर पाबंदी के खिलाफ थे, अब क्या कहेंगे? ये जो आपने बयान है आपका, इसको शुरू करते हैं कि रात ऐन 12:01 पे बसंत भरपूर तरीके से मनाना शुरू की। पाबंदी औकात नहीं, डंडा पीर है बिगड़ियां तिगड़ियां दा। कौम टेढ़ी है, हम सब ट्रैक से उतरे हुए लोग हैं। डंडा था, पाबंदी औकात। और याद रखना, एक जमाने में राइज एंड फॉल ऑफ सिविलाइजेशंस के कायदे कवानीन और कुल्लिये और थे। अब लेटेस्ट रिसर्च ये बताती है देयर आर अबाउट 9 पॉइंट्स कि किसी भी कौम के अरूज के लिए पाबंदी औकात नंबर 1 है। लेकिन ये डंडा है, पाबंदी औकात नहीं है, हमारे नसीबों में नहीं। अच्छा, अब दूसरी बात कि मुख्तलिफ आरा भी हैं, वो हर जगह ही होती हैं। यहाँ तो ऐसे भी लोग पाए जाते हैं जो खुदा को नहीं मानते, मौजूद हैं, और उनको ये बात नहीं पता कि दिल कहाँ से आया, फेफड़े कहाँ से आए, अंतड़ियाँ कहाँ से आई, खून कहाँ से आया, मैं कहाँ से आया, लेकिन नहीं मानते। तो इसलिए मुख्तलिफ आरा होती हैं। लेकिन ये कहना कि लाहौर किताब मेला में लोगों की शिरकत कम है और दूसरी तरफ बसंत में लोगों की शमूलियत, तो बिल्कुल गलत और बेहुदा बात। मैंने कल 3 घंटे गुजारे हैं। मेरे अपने पब्लिशर्स हैं, पाकिस्तान के टॉप के पब्लिशर्स, बुक कॉर्नर, जेलम। तो मैं तो हर बुक फेयर पे वहां होता हूँ। आई स्पेंड अबाउट 2-3 आवर्स। मैं 1 घंटे का सोच के जाता हूँ, फिर लोगों की वजह से फिर वो सेल्फियाँ वेल्फियाँ, ये वो किताबों पे ऑटोग्राफ्स और ये और वो। और मैं एक बात बताऊं, मेरे साथ ये भी था, अतर भी था। तो मैंने उससे कहा, मैंने कहा देखो, मुझे इतना सुकून मिल रहा है, आप यकीन करो, सैलाब लोगों का। मैंने आई वॉज वेरी हैप्पी। वजह क्या थी? यंगस्टर्स से, नौजवान, बच्चे बच्चियां, उम्रें तो चेहरों पे लिखी होती हैं, और फिर वो जेनजी जुनजी जो आप करते फिरते हो, वो पहने हुए। हाँ, कोई मेरे जैसे खूसट भी थे, लेकिन मेजॉरिटी। और ये है इधर हमारे, ये एक्सपो हमारे घर के सामने, तकरीबन सामने। इट्स मैक्सिमम 8 to 10 minutes ड्राइव। आई रेगुलरली गो देयर। साल में 2-3 बार ये होता है बुक फेयर। ये बिल्कुल फजूल बात है। अच्छा, बाकी रह गया आपका बसंत वाला काम। तो देखो, बात सुनो, पाबंदियां कमजोर हुक्मरानी की निशानियां होती, अहमकों की। ये त्यौहार जो है, इनके पीछे एक साइंस है। दुनिया का कोई मजहब, हमारा दीन है, कोई मजहब हमारे दीन समेत बताओ जहां नहीं इस तरह के ओकेजन्स होते। वो जंगलों में चले जाओ, वो कौन से हैं जो वहां भी उनके इंसानी नेचर है। अच्छा, पाबंदियां घटिया हुक्मरानी की निशानी होती हैं, खुसूसन मौसमी त्योहारों के हवाले से। ये इंतहाई अहमकाना अप्रोच है। अच्छा, हाथ साफ करो को उसके जो, देखो, लाइफ इज अ पैकेज। पैदा होने पे जब जश्न मनाते हैं माँ बाप और रिश्तेदार, तो उन्हें पता नहीं होता कि इसने एक दिन मरना है। मार दो नू। जिंदगी के साथ मौत नथी है, एक ही सिक्के के 2 रुख हैं। मार दो। हाथ साफ करो को तुम अपनी नाकामी पे पर्दा डालेंगी, डबल से बड़ी बंद, फलाना बंद, टमकाना बंद। ये छिछोरों के काम है। गुड गवर्नेंस नो, ऐसा नहीं होता। अच्छा, इधर लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोल नहीं होता। डबल जुबारी बंद, इंटरनेट बंद, मोबाइल बंद, बिजली बंद, मुंह बंद, आंखें बंद, कान बंद, सारा कुछ ही बंद। ये गवर्नेंस है, ये इंसानी माशरा है। हैवानों का एक हजूम है, उनको हैवानों की तरह ट्रीट किया जा रहा है। इन्हें डिसिप्लिन सिखाओ,
ترتیب، تنظیم اور توازن کے ساتھ جینا سکھانا یہ کسی اور کی نہیں، حکمرانوں کی. انہوں نے جھکیں نہیں مارنی ہوتی، حرام کھاؤ چلو یار، وہ نہیں ہم روک سکتے. ڈھنگ کے کام بھی کرو. اچھا یہ باقی یہ بات مجھے بڑی افسوسناک لگی ہے، یہ کہنا کہ بک فیئر پہ رونق تھی. میں گھنٹے کا میں پتہ نہیں اٹ ٹک می مور دین 3 hours، اور میجورٹی یوتھ کی تھی. میرے جیسے بابے بابیاں کم تھے، اور ان میں بھی وہ لوگ تھے جو خود رائٹرز ہیں. وہاں کو خواتین حضرات جو ناول نگار ہیں، شاعری مائری کرنے والی، مطلب وہ زیادہ تر وہ تھیں. میجورٹی جو تھی، سویپنگ میجورٹی جسے کہتے ہیں، وہ ہمارے یوتھ کے تھی. اور میں اتنا خوش، یہ فضول سی بات اٹھا کے اچھا ٹرین کا حادثہ ٹرینیں بند کر دو، گاڑی کا حادثہ گاڑیاں بند کر دو. اچھا چبلو، لوگ مرتے ہیں، ہوتا ہے، کنٹرول کرو. آپ اس کو منیمائز، ختم کچھ نہیں ہوتا کہیں بھی. بس اللہ اللہ خیر صلاح. بہت اچھا تھا. اور یہ بسنت بھی بہت سینسبل کام کیا ہے. چلیں حسن صاحب، دوسری طرف کچھ لوگوں کا خیال ہے، آپ انہیں سیاسی حاسدین یا سیاسی پنڈت بھی کہہ سکتے ہیں، کہ 8 فروری کو بسنت منانے کا اعلان پی ٹی آئی کے احتجاج کی کال کو ناکام بنانے کے لیے کیا گیا. یار کیا عجیب سے، ہم پتہ نہیں ریٹارڈڈ لوگ ہیں، پتہ نہیں کون لوگ ہیں، ہر چیز میں سازش. یہ پاکستانیوں کا ایک عجیب المیہ ہے، اپنے گریبانوں میں نہیں جھانکنا، ہر چیز میں سازش. گورے کی بھی سازش، کوئی سازش نہیں تھی، تم نالائق تھے، نائل تھے، ماچس کی ڈبیا جتنا انگلینڈ. اتنے بڑے بر صغیر پہ یا تم اپنے آپ کو مورد الزام ٹھہرانے کی بجائے وہ سازش تھی. کیڑی سازش ہوئی؟ تھوڑا تو سر نہیں سی ملتا. ایک اٹ واز اے ڈیڈ سوسائٹی. بہادر شاہ ظفر کے اپنے رشتہ دار اس کے خلاف تھے. کون کیا تھے نا، تمہاری کوئی افواج کا، اس کا یہ نام نہیں یاد آ رہا، بریے کا ہے کوئی. یہ ہندوستان کی فوج کے لیے تو ہماری ایک بٹالین کافی ہے. کوئی تنظیم نہیں. 6,000 5,000 10,000 کیا ہوتے تھے. بادشاہ نو لوڑ پئی انہیں کیا کہ جی بھیج. اب مجھے 6,000، آپ کو 5,000، فاروق صاحب کو 10,000 بنایا، وہ ادھروں ادھروں کٹھے کر کے پینڈو چک لے آیا. نال انہوں نے گھوڑے دیتے، وہ 6,000 یا وہ 3,000 لے آیا. ان کو آپس میں رلتا ملتا ہی کوئی نہیں نا. فوج بہت منظم ادارہ ہوتا ہے. چنگیز خان نے پوری دنیا سویپ کر کے رکھ دی. وجہ پینے جائے ایسا تو کبھی جا کے دیکھو، اس کے سزائے موت تھی کہ میرے دائیں کوئی سپاہی کھڑا یا بائیں، یا اس کے دائیں بائیں. میدان جنگ میں وہ بٹریل تھا، دغا بازی، دھوکہ. اگر وہ پیچھے ہٹتا اس کو سزائے موت تھی. اتنا خوفناک ڈسپلن تھا. اچھا یہ اب آ گیا ہے کہ 3 دن میں سوچ بدل جائے گی. یار کتنی گھٹیا بات ہے کہ جی پی ٹی آئی کی احتجاج کی کال کو ناکام بنانے کو جو آگے لے جائیں گے. تسی اپنی مرضی نہ بسنت منانی ہے، 3 مہینے بعد پھر بسنت ہو جائے گی. بسنت کہتے ہیں پالا اڑنت تو بسنت بھی اڑنت، پھر اگلے سال. تو یہ جس بات کی آپ حوالہ کر رہے ہو کہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں وہ احمق لوگ ہیں، یہ تو چند روزہ ایک پیچ ہے. وقتی طور پہ اگر آ کے اس میں چلا چولا بھی جاتا ہے، اگر وہ دل گو بیک، جو جائے واپس جائے گا. 3-4 دن کا شغل میلہ ہے، ترسی ہوئی قوم ہے، بھوکے ننگے لوگ ہیں، شغل میلہ مل گیا ہے، بس ٹھیک. ہر چیز بند ہے، ہر چیز اویلیبل ہے. کیا منوس لوگ، پتہ نہیں. میں چند دن پہلے بہت ریٹائرڈ تھے کہ جی بھٹو صاحب تشریف لائے، بس ٹپسی. اس نے کہا کہ I decided to ban liquor. تو ہو گیا ہے. چند دن پہلے اخباروں میں تھا کہ پتہ نہیں پنجاب میں پتہ نہیں کتنا لمبا چوڑا اماؤنٹ تھا، اتنے کی الکوہل بکتی ہے. سارے اخباروں میں تھا.
3 4 5 6 दिन पहले, लेस देन अ वीक। ऐवी फजूल बातें, साजिश ढूंढना कि जी वो मीडिया इस तरह होता है, कतन नहीं। ये चंद रोजा एक पैच है, लोगों को मिल गया, वो कर रहे हैं, अच्छा है। इस मुल्क को प्रेशर कुकर बनने से बचाओ। मैं बार बार कह रहा हूं, इर्द गिर्द मिसालें कितनी पिछले 1-1.5 साल में आई हैं सामने, नेपाल से लेके बांग्लादेश तक, और सारे मुल्क देख लो। होगा क्या? गैस क्या है? प्रेशर कुकर क्या? स्टीम निकलती रहे ठीक है, वरना वो लोहा तोड़ देती है। तो अच्छी बात है, इसमें अब साजिश थेरी और फलाना आइटम करना बोगस। ठीक, कंस्ट्रक्टिव पॉजिटिव सोच रखो, पसंद आई है इसको, अच्छे डिसेंट तरीके से। हर चीज के अदब आदाब होते हैं, त्योहारों के भी अदब आदाब होते हैं। खास तरह की बीचेज हैं, जाओ जाके पूरे वेस्ट में देखो, उनके अपने अदब आदाब हैं, सबके लिए खुली है। 90% बंदा उधर देखना भी पसंद नहीं करता, जाना चाहने जाओ, बीचों पे छोड़ो। बिल्कुल ठीक।